वेलकम बैक। जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को दूसरे T20 में भी शिकस्त दे दी। प्रोटियाज ने 207 रन का हदफ आखिरी ओवर में 3 विकेट पर हासिल किया। रेस हेंड्रिक्स 117 रन की तूफानी इनिंग्स पर मैच के हीरो करार पाए। 3 मैच की सीरीज में मेजबान टीम को फैसला कुन बरतरी हासिल हो गई। तीसरा और आखिरी मैच आज जोहानिसबर्ग में खेला जाएगा। तमाम मैच एयर स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। मोहम्मद रिजवान ने दूसरे T20 में भी शिकस्त की जिम्मेदारी मिडिल ऑर्डर पर डाल दी। कप्तान ने मैच के बाद कहा, साइम अयूब और बाबर आजम ने बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म सेट किया। मिडिल ओवर्स में ज्यादा रन्स नहीं बना सके। हेंड्रिक्स ने जबरदस्त बैटिंग से अपनी टीम को कामयाबी दिलाई। जनूबी अफ्रीकी कप्तान पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज में कामयाबी पर खुश। कहते हैं हेंड्रिक्स और वेंडरसन ने जबरदस्त बल्लेबाजी की। कोशिश थी पाकिस्तान को 180 तक महदूद करे, मगर इस विकेट पर 200 रन बनाना भी मुश्किल नहीं था। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ दूसरे T20 में साइम अयूब का लाठी चार्ज। नौजवान ओपनर ने अफ्रीकी बॉलिंग अटैक को धो डाला। 57 गेंदों पर 11 चौकों और 5 छक्कों से सजी 98 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। साइम अयूब को इनिंग्स की आखिरी 9 गेंदों पर स्ट्राइक न मिली। 2 रन की कमी से सेंचुरी न बना सके। ICC ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल मंजूर कर लिया। भारतीय मीडिया का दावा। जराए बता रहे हैं कि पाकिस्तान की शर्तों पर कुछ फैसले होने बाकी हैं। मामलात हल करने के लिए ICC की अहम वर्चुअल मीटिंग आज होगी। चेयरमैन जय शाह भी शरीक होंगे। मौलाना फजल रहमान की नाराजगी की वजह सामने आ गई। सदर आसिफ जरदारी ने मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर 8 एतराज़ात किए हैं। सदर ने कहा, मदरसों के मामले में आलमी सतह के उमूर मद्देनजर रखे जाएं। बिल की मंजूरी से फैटेफ रेटिंग्स कम की जा सकती हैं। आलमी पाबंदियां लग सकती हैं। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात की तफसीलात सामने आ गई। सदर आसिफ जरदारी ने सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट पर 8 एतराज उठाए हैं। सदर ने एतराज उठाया कि मदारिस रजिस्ट्रेशन एक्ट पर FATF और दूसरे आलमी इदारे अपनी आरा और रेटिंग्स में तब्दीली ला सकते हैं। बिल मंजूर होने से आलमी सतह पर पाबंदियों का खदशा है। सदर मुमलिकत ने कहा, नए बिल की मुख्तलिफ शक्लों में मदरसे की तारीफ मुतजाद है। बतौर सोसाइटी रजिस्टर कराने से मदरसों को तालीम के अलावा भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फिरकावारियत के फैलाव का खदशा है। एक सोसाइटी में बहुत मदरसों से अमन की सूरत हाल खराब होने का अंदेशा होगा। सदर ने एतराज उठाया कि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में फनून लतीफा की तालीम दाखिल है, दीनी तालीम दाखिल नहीं। इस एक्ट में मदरसों की रजिस्ट्रेशन से मुख्तलिफ नुक्ता नजर रखने वालों में भी तनाज़े हो सकता है। सदर ने कहा, सोसाइटी एक्ट में मदरसों की रजिस्ट्रेशन से कानून की गिरफ्त कम हो सकती है। कानून कम और मनमानी ज्यादा होगी। मदारिस के मामले में आलमी सतह के उमूर को मद्देनजर रखा जाए। सदर के एतराज़ात पर हुकूमत ने गौर शुरू कर दिया। वज़ीर आज़म दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिशें कर रहे हैं। मगरिब का मंसूर नजर बनने के लिए सदर ने मदारिस बिल पर दस्तखत नहीं किए। बताया जाए पार्लियामान सुप्रीम है या ऐवान सदर। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्ला का सवाल। AIY से गुफ्तगू में कहा, मुल्क में कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या आवाम की मर्जी से? मीटिंग्स होते रहे, वहाँ सदर साहब को ये इतराज़ात क्यों याद नहीं आए? इसको हम बदनीति समझते हैं। यहाँ सुप्रीम पार्लियामेंट है, ये ऐवान सदर है। मगरिब को खुश करने के लिए कि मैं इतना लिबरल हूँ, इतना सेकुलर हूँ, अपने आप को किसके सामने मंजूर नजर साबित करना है। उन्होंने FATF का हवाला दिया है। सवाल ये है कि ये पार्लियामेंट किसका है? ये FATF का पार्लियामेंट है, ये IMF का पार्लियामेंट है, या कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या 25 करोड़ आवाम के मुंतखब पार्लियामेंट की मर्जी से होगी? मौलाना फजल रहमान जो बात कर रहे हैं उनकी बात में वजन है। राना सनाउल्लाह कहते हैं, मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल का मसला बड़ा नहीं, JUI के पास हल मौजूद है। आइंदा हफ्ते तक बिल का मसला हल हो जाएगा। हुकूमत या नून लीग ने PTI से मुज़ाकरात शुरू किए तो एस्टैब्लिशमेंट को भी बता देंगे। डिप्लोमेसी जारी है, कोई गुफ्तो शनीद हो रही है, कोई बातचीत हो रही है मौलाना साहब से? जी बिल्कुल 100% जारी है। मैं भी उनकी खिदमत में हाजिर हुआ था आज लॉ मिनिस्टर की, और जो मौलाना के लीगल एडवाइज़र उनके साथी हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, वो मिले हैं। तो उनके पास इसका हल मौजूद है, जिसमें उनका भी मसला हल हो जाएगा और हमें जो दिक्कत पेश आ रही है वो भी रिजॉल्व हो जाए। गुफ्तगू, पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो होना चाहिए। उसके बगैर पॉलिटिकल इश्यूज जो है वो उनको हल करने का कोई और तरीका नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट को जब भी गवर्नमेंट या PMLN बात करेगी तो इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लिया जाएगा, और इस्टेब्लिशमेंट को बता के करेंगे, को उनसे छुपा के नहीं करेंगे।
दिल्ली से जद्दा जाने वाली भारतीय प्रवास की पाकिस्तान में इमरजेंसी लैंडिंग और पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद में प्रवास के एक मुसाफिर की तबीयत खराब हो गई। दिल्ली से जद्दा जाने वाली प्रवास के पायलट ने मेडिकल इमरजेंसी लैंडिंग की इजाज़त मांगी। इजाज़त मिलने पर पायलट ने भारतीय तैयारा कराची एयरपोर्ट पर उतारा। कराची एयरपोर्ट के पैरामेडिकल स्टाफ ने मुसाफिर का मुआयना किया। मुसाफिर को तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद तैयारा वापस रवाना कर दिया गया। वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौजी अदालतों को फैसले सुनाने की इजाजत देने पर तशवीश। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं हमारे 85 कारकुनान के मुकदमे फौजी अदालतों में हैं। आलमी अदालत इंसाफ जाने पर मुशावरत करेंगे। आईनी बेंच से मुतालिक हमारे खदशात दुरुस्त साबित हुए। एक सूबे के गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। सेनेटर फैसल वाडा का इंकशाफ। प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू करते हुए साबिक वफाकी वजीर ने कहा एक गवर्नर मुश्किल में आने वाला है जो नाम बेच रहा है, माल बना रहा है, झूठ भी बोल रहा है, उसकी बारी आ गई है। एक हफ्ते में छुट्टी होने वाली है, 2 या 3 महीने भी लग सकते हैं। मेरे हिसाब से शायद एक सूबाई गवर्नर मुश्किल में भी आने वाला है। नहीं, आपने गवर्नर बोल दिया, अब आप ये खबर वापस नहीं ले सकते। क्या कुर्सी सरक रही है उनके नीचे से? हाँ, किसी एक की तो मुझे नजर आ रही है बहुत जल्द, जो नाम बेच रहा है, जो माल बना रहा है, जो झूठ बोल रहा है, जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। किसके दरमियान में कंफ्यूजन? सब जगह के ऊपर। मैंने तो अलार्म बजा दिया है। इट कैन टेक अ वीक, इट कैन टेक अ मंथ, इट कैन मेक 2 अच्छा, मतलब 1 महीने, 3 मंथ्स। इस्लामाबाद में पीटीआई का एहतजाज। रेंजर्स एहलकारों को गाड़ी से कुचलने का केस। थाना रमना में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ तहरीर कत्ल का मुकदमा दर्ज। मुकदमे में दहशतगर्दी की 10 मुख्तलिफ दफात शामिल। मुकदमा सिंध रेंजर्स एहलकार की मुद्दत में दर्ज किया गया। FIR के मतन के मुताबिक मंसूबा अडियाला जेल में बनाया गया। रेंजर्स एहलकारों की हलाकत का वाकया बानी पीटीआई की इमा और हुक्म पर हुआ। जेल में पीटीआई क़यादत के जरिए मंसूबा बनाया गया। मंसूबे के गवाहकान कुछ कैदी जेल में खुफिया पुलिस के मुलाजमीन हैं। बानी पीटीआई के हुक्म की तामील बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर ने की। उमर अयूब, शेख वकास, सलमान अकरम ने हिकमत अमली बनाई। मुराद सईद, जुल्फी बुखारी, रऊफ हसन, हमाद अजहर और दीगर क़यादत ने हुक्म की तामील की। बुशरा बीबी और दीगर मुल्ज़िमा ने वीडियो पैगाम के जरिए अवाम को मुश्तइल किया। एहतजाज में एक नामालूम ड्राइवर की गाड़ी ने 3 रेंजर्स एहलकारों को कुचल दिया था। कराची में डाकुओं ने ऑनलाइन बाइक राइडर को मोबाइल फोन के लिए कत्ल कर दिया। वाकई की CCTV फुटेज सामने आ गई। जानते हैं सलमान लोधी की रिपोर्ट में। इब्तिदाई तौर पर मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस को बताया कि फहद हुसैन नामी ऑनलाइन बाइक राइडर को मोटरसाइकिल सवारों ने मोबाइल फोन के लिए कत्ल किया और मौके से फरार हो गए। CCTV फुटेजेस में भी पुलिस को कुछ ऐसा ही मालूम हुआ। CCTV कैमरा में आ रहा है, वो आ रहा है कि 2 ये एक जगह एक दरख्त के साए में चौरंगी से आगे एक जगह पे एक बिल्डिंग बन रही थी, वहाँ पे खड़ा था, तो अचानक 2 मोटरसाइकिल सवार इसके पास आए। तो क्योंकि वो दूर की वीडियो है तो ये पता नहीं पड़ रहा कि हुआ क्या, लेकिन फिर नजर आ रहा है कि इनका झगड़ा हुआ है। फिर उन्होंने 2 फायर किए, फायर करने के बाद वो चले गए। पुलिस के मुताबिक मकतूल फहद हुसैन की मोटरसाइकिल पर नंबर प्लेट ही मौजूद नहीं थी। इसके पास से जो है वो लाइसेंस मिला है जिससे इसकी जो है फहद हुसैन के नाम से शनाख्त हुई है। 40 साल इसकी एज है और इसको 2 बुलेट लगे जिसकी वजह से ये जांबाग हुआ है। गुलिस्तान जौहर पुलिस का कहना है कि इस केस की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात की जा रही हैं। कैमरामैन जहीर अब्बास के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज कराची। कस्टम्स की लाहौर एयरपोर्ट पर कार्रवाई। हीरे और दीगर कीमती अशिया बरामद। लाहौर एयरपोर्ट पर कस्टम्स हुकाम ने दुबई से आने वाले मुसाफिर के सामान से 1 करोड़ 80 लाख रुपए मालियत के हीरे और दीगर कीमती अशिया बरामद की। कस्टम्स हुकाम के मुताबिक दुबई से आने वाले मुसाफिर के सामान की तलाशी लेने पर हीरे, दवाएं और घड़ियां बरामद हुई। सामान पर 90 लाख रुपए कस्टम्स ड्यूटी और टैक्स आयद हैं। मुसाफिर को तफ्तीश के लिए तफ्तीशी विंग के हवाले कर दिया। मौसम की बात करेंगे। मुल्क में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सख्त सर्द और खुश्क, जबकि मतला अबर आलूद रहेगा। इस्लामाबाद में सख्त सर्दी और कहर पड़ने का इम्कान है। पेशावर में मौसम सख्त सर्द और लाहौर सर्द रहने की तवक्को है। कोयटा में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहेगा। कराची में सर्द हवाएं चलने का इम्कान। लाहौर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। मौसम का अहवाल बता रहे हमारे नुमाइंदे ख्वाजा रमजान मजीद। बिल्कुल, शहर लाहौर में सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो चुका है। दर्जा हरारत जो है वो मजीद गिर चुका है। इस वक्त शहर के अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो कि शदीद सर्दी जो है वो इस वक्त शहर लाहौर में खुश्क सर्दी पड़ रही है, जिससे शहरी भी मुतासर हो रहे हैं। महकमा मौसमियात की जानिब से पेशन गोई की गई है कि आइंदा चंद रोज तक मौसम इसी तरह से सर्द और खुश्क रहेगा, जबकि बारिश का भी कोई इम्कान नहीं है। जी, कराची में ठंडी हवाओं से मौसम सर्द हो गया। आइंदा 24 घंटे के दौरान मौसम सर्द
اور خشک رہے گا. مزید جانتے اپنے نمائندے عدنان راجپوت سے. بالکل کراچی میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو موسم ہے وہ خشک اور سرد رہے گا. رات کے اوقات میں سردی کی شدت میں مزید اضافے کا بھی امکان ہے, جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے موجودہ درجہ حرارت کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ہے, کم سے کم 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 38% ہے اور شہر بھر میں اس وقت ہوا شمال مشرق سے 8 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے. جی, کراچی کے عالمی کتب میلے کا آج تیسرا دن. منتظمین کہتے ہیں ایکسپو سینٹر کے ایک ہال سے شروع ہونے والا میلہ 3 ہالز تک پہنچ گیا. انور خان کی رپورٹ. عالمی کتب میلے کے دوسرے دن کراچی کے نجی و سرکاری اسکولوں کے علاوہ جامعات کے طلباء و طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کو بہت ساری ویرائٹی ایک جگہ پہ مل جاتی ہے اور یہ ہوتا ہے کہ آپ کمپیئر کر سکتے ہیں بکس. اسکولوں کے طلباء و طالبات انتہائی منظم انداز میں قطار در قطار ایکسپو سینٹر میں داخل ہوتے ہوئے بھی نظر آئے. علم کی رغبت ان کو علم کی بستی میں لے کر آئی تھی. بکس ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے کیونکہ ہم ان بکس سے بہت ساری معلومات بھی حاصل کرتے ہیں. ایکسپو سینٹر کے مختلف ہال کے اندر انواع اقسام کی کتابیں موجود تھیں. ہر وہ شخص جو علم کو متلاشی تھا اپنے اپنے ذوق سے متعلق کتابیں تلاش کرتا نظر آیا. 19واں کتب میلہ ہے. جب یہ پہلی مرتبہ لگا تھا پہلا کتب میلہ یہ ایک ہال میں تھا, اب یہ 3 ہال میں ہے. منتظمین کے مطابق کتب میلے کے دوسرے روز کم و بیش 2 لاکھ سے زائد کراچی کے شہریوں نے کتب میلے میں شرکت کی. عالمی کتب میلے میں لاکھوں طلباء و طالبات اور شہریوں کی شرکت اس بات کی غماز ہے کہ سوچنے اور سمجھنے کے حوالے سے یہ کتب میلے انتہائی اہمیت کے حامل ثابت ہوتے ہیں. نشان محبوب کے ساتھ انور خان, ARY نیوز کراچی. کراچی میں جلد الیکٹرک وہیکل ٹیکسیاں چلیں گی, نوجوانوں کو روزگار ملے گا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا چینی اور پاکستانی سرمایہ کاروں کی تقریب سے خطاب. تقریب میں توانائی اور زراعت کے کئی منصوبوں کے MOUs پر دستخط کیے گئے. شرجیل میمن نے کہا چینی سرمایہ کار مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں, سندھ میں سیکیورٹی سمیت ہر طرح کی سہولت دیں گے. پاکستان میں 11 کروڑ 10 لاکھ سے زائد انٹرنیٹ صارفین ہیں. ایسا ضابطہ اخلاق نافذ کرنا ہوگا جو سب کے لیے قابل قبول ہو. استنبول میں اسٹارٹ کام سیٹ سے وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر کا خطاب. بولے غلط معلومات روکنے کے لیے عالمی سطح پر معاہدہ کرنا ہوگا. 111 million internet users, 45.7% of our population. At this forum, I would like to make a proposal that where AI is helping us eradicate our problems, we need to focus on an international agreement to counter misinformation. And there needs to be a framework or a documented form of such an agreement. نوجوان ٹیلنٹ کو اسٹریٹ سے اسٹیڈیم پہنچانے کا مشن. کراچی ٹیپ بال پریمیئر لیگ سیزن 4 کا آغاز آج ہوگا. لیگ کے پیٹرن ان چیف گورنر کامران ٹسوری نے اپنی ٹیم کراچی نائٹس رجسٹر کرا دی. کہا گلی محلے کا ٹیلنٹ قومی سطح پر اجاگر کریں گے. رپورٹ کر رہے ہیں محمد رافع حسین. اسٹریٹ بوائز کو اسٹار بنانے کا مشن. گلی محلوں کی ٹیپ بال کرکٹ کو اسٹیڈیم تک لے جانے والی کراچی ٹیپ بال پریمیئر لیگ سیزن 4 کا آغاز معین خان اکیڈمی میں ہوگا. کرکٹ لیگ میں کراچی کے مشہور علاقوں کے نام سے منسوب 8 ٹیمیں میدان میں اتریں گی. لیگ کے پیٹرن ان چیف گورنر سندھ کامران ٹسوری نے بھی اپنی ٹیم کراچی نائٹس رجسٹرڈ کرا دی. کامران ٹسوری نے ٹیم کی ٹی شرٹس غیر ملکی سفیروں کو پیش کی. اس صوبے شہر اور اس پاکستان کی گلیوں کا جو ٹیلنٹ ہے ان بچوں کو میرٹ پر آگے لایا. چیئرمین KTPL زہیر نصیر بولے اگلے سال گلوبل ٹیپ بال پریمیئر لیگ شروع کریں گے. میرا ایک ویژن تھا اسٹریٹ بوائز کو اسٹریٹ اسٹارز بنائیں گے پاکستان کے اندر, کہ اس کے اوپر ٹیپ بال سے کہ کتنے اسٹارز نکلتے ہیں اور انشاءاللہ ہم ایک نرسری بن جائیں گے اپنی کنٹری کے لیے. تقریب میں غیر ملکی سفیروں نے لیگ میں شامل ٹیموں کی جرسی پر آٹوگراف بھی دیا, جبکہ گورنر سندھ نے بال ہوا میں اچھال کر سیزن کے شروع کرنے کا اعلان کیا. پہلے دن اسٹیڈیم میں آنے والے شہریوں کے لیے گفٹ, ایئر ٹکٹس اور کانسرٹ کا اعلان بھی کیا گیا ہے. کیمرامین نعمان شیخ کے ساتھ رافع حسین, ARY نیوز کراچی. اماد وسیم نے انٹرنیشنل کرکٹ سے پھر ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا. سوشل میڈیا پر کہا ملک کے لیے کھیلنا بڑا اعزاز رہا. پاکستان کی جرسی میں گزارا ہر لمحہ ناقابل فراموش ہے. اماد نے T20 ورلڈ کپ سے پہلے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ واپس لی تھی, لیکن ایونٹ میں اچھی پرفارمنس نہ دے سکے. گلگت کے علاقے سلطان آباد فٹ سال سیزن 6 رنگ رنگ تقریب کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. کیلبر 1 انٹرنیشنل کی ٹیم سیزن 6 کی چیمپئن بن گئی. منفی درجہ حرارت میں بھی میچ دیکھنے لوگوں کا سمندر امڈ آیا. فائنل میچ کیلبر 1 انٹرنیشنل اور نیپال شوٹرز کے درمیان کھیلا گیا, جس کا فیصلہ پینلٹی ککس پر ہوا. کیلبر 1 انٹرنیشنل نے چیمپئن بننے پر روایتی فوک دھن پر رقص کیا. اس موقع پر میوزیکل شو بھی ہوا جس میں گلوکاروں نے فن کا مظاہرہ کیا.
فوک دھنوں پر مہمان اور شائقین جھوم اٹھے. 1 مہینے تک جاری سیزن میں گلگت ڈویژن سے 64 ٹیموں نے حصہ لیا. سندھی ایسوسی ایشن آف نارتھ امریکہ کے زیر اہتمام سندھ ثقافت کا دن منایا گیا. امریکہ کے مختلف شہروں میں مقیم سندھیوں نے سندھ کلچرل ڈے میں شرکت کی. رپورٹ کر رہے ہیں واشنگٹن سے جہاں زیب علی. واشنگٹن، شکاگو، نیو یارک، ہیوسٹن، کیلیفورنیا اور کینیڈا کے کئی شہروں میں سندھی کلچرل ڈے کے حوالے سے تقریبات منعقد کی گئیں، جس میں بڑی تعداد میں نوجوانوں، خواتین، بچے، بڑے سبھی شریک ہوئے. سندھی ایسوسی ایشن آف نارتھ امریکہ کے سیکرٹری جنرل مشتاق راجپر کہتے ہیں کہ کلچرل ڈے منانے کا مقصد نئی نسل میں ثقافت کو منتقل کرنا ہے. ہر سال جو ہے وہ دن مناتے ہیں اور صرف یہاں نہیں مناتے، ہیوسٹن میں، ٹورنٹو میں، اگلے ہفتے جو ہے شکاگو میں ہے، آج جو ہے وہ ایڈمنٹن میں ہے، کیلگری میں ہے. تو بڑے بڑے شہر جہاں بھی بڑے سندھی کمیونٹی رہتی ہے وہ مناتے ہیں، اور مناتے اس لیے ہیں تاکہ اپنے کلچر جو ہماری پہچان ہے اس سے جڑے رہیں، اور کیونکہ یہ دن ہمیں واپس لے جاتا ہے اپنے دریائے سندھ اور اس وادی میں لے جاتا ہے. اس موقع پر موجود حاضرین کا کہنا تھا کہ سندھ کی ثقافت محبت اور رواداری ہے، اور ہم ان کلچرل ڈے کے ذریعے اسی محبت کا پیغام دیتے ہیں. جس درخت کی روٹس جس طرح ہوتی ہیں، اس طرح کلچر جو ہے اس کی اتنی امپورٹنس ہے ہر فیملی کے لیے، ہر قبیلے کے لیے، ہر قوم کے لیے. امریکہ میں یہ کلچر ڈے مناتے ہیں تاکہ ہمارے بچے یہ سیکھیں کہ سندھی زبان سب سے میٹھی زبان، سب سے پیاری زبان، سب سے بہت پیاری زبان ہے. تو اس کے ساتھ بچے بھی یہ سیکھیں کہ ہمارا اخلاق، ہمارا کلچر کیا ہے. ریاست ٹیکسس میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے پاکستانی وفد کی ملاقات، اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفد نے جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات کی. پاکستانی وفد میں سینیٹر بشرا انجم، سینیٹر طلعہ محمود اور ماہر نفسیات ڈاکٹر اقبال آفریدی شامل. ڈاکٹر عافیہ نے دوران قید درپیش مشکلات سے آگاہ کیا. پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ارکان کانگریس، محکمہ خارجہ کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. پاکستانی وفد نے صدر بائیڈن سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی اپیل کی. امریکی تاریخ میں سرداتی معافی کا ریکارڈ قائم، ریپبلکنز کی کڑی تنقید. صدر بائیڈن نے 39 مجرموں کو معافی اور 1500 کی سزاؤں میں کمی کا اعلان کر دیا. امریکی میڈیا کے مطابق مجرموں میں رشوت لے کر بچوں کو حراستی مرکز بھیجنے والا کرپٹ جج بھی شامل ہے. وائٹ ہاؤس کا کہنا تھا کہ صدر بائیڈن جرائم کے مرتکب افراد کو دوسرا موقع دے رہے ہیں. پاکستانی ڈیموکریٹ انیلا علی کہتی ہیں صدر بائیڈن نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا جو ہر صدر اپنے دور صدارت کے آخری ایام میں کرتا ہے. کہ ہمارے چیکس اینڈ بیلنسز ہیں، ابھی یہ سارا اپروو نہیں ہوا ہے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو بیٹھ کے یہ لسٹ بناتے ہیں اور پھر یہ لسٹ جاتی ہے، پھر پریزیڈنٹ اس کو چیک کرتے ہیں. جب وہ لسٹ بنا لیتے ہیں تو اس کے بعد جاتی ہے جوڈیشری چیک کرتی ہے. فیڈرل کرائمز ہیں، لیکن اگر اسٹیٹ میں انہوں نے کرائم پتہ چلتا ہے کہ ان کو کہ اسٹیٹ میں کوئی کرمنل چارجز ہیں ان پہ، تو یہ دوبارہ ان کی کلیمنسی منظور نہیں ہوگی، ان کی پارڈن منظور نہیں ہوگی. اسی پر بات کریں گے. پاکستانی نژاد ریپبلکن ساجد طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. امریکی تاریخ میں سرداتی معافی کا ریکارڈ قائم ہوا، ریپبلکنز کی کڑی تنقید. صدر بائیڈن نے 39 مجرموں کو معافی اور 1500 کی سزاؤں میں کمی کا اعلان کیا. اس کے علاوہ کرپٹ جج کو بھی معافی دے دی گئی ہے. کیا کہیں گے آپ اس پر؟ دیکھیں، اس وقت اگر دیکھا جائے تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہر چیز کے اندر اپنا ریکارڈ جو ہے وہ بنا رہے ہیں. 1500 لوگوں کو معافی دینا میرے خیال میں یہ ریکارڈ میں موجود نہیں ہے. لوٹ سیل لگا رکھی ہے انہوں نے پارڈن کی. لیکن یہ کہ اس وقت ساری دنیا دیکھ، بلکہ ڈیموکریٹ پارٹی خود حیران ہے یہ کیا ہو رہا ہے. آج تک اس طرح کی مثال نہیں ملتی کہ اتنے لارجر سکیل کے اوپر لوگوں کو معافی دے دی جائے. کچھ لوگوں کو جنہوں نے 6 جنوری کی انویسٹیگیشن کرتے رہے ہیں ان کو بھی معافی، ان کو بھی جو ہے وہ در حقیقت اس وقت ان کو ڈر خوف ہے، کیونکہ 4 سال انہوں نے لا اینڈ آرڈر کو ابیوز کیا، انہوں نے امریکہ کے کانسٹیٹیوشن کو ابیوز کیا، لوگوں کو انتقامی سیاست کا نشانہ بنایا. اور اب ان کو ڈر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئیں گے تو وہ ساری چیزوں کو دوبارہ نئے طریقے سے دیکھیں گے. کاش پٹیل اس وقت ایک خوف کی علامت بن چکے ہیں. لوگ جابیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. ایف بی آئی کے جو اس وقت سٹنگ جو آپ نے دیکھا ہوگا ڈائریکٹر ہے وہ بھی چھوڑ رہے ہیں، اور کئی جو لوگ ہیں وہ چھوڑنے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں. تو در حقیقت جن لوگوں نے غلطیاں کی ہوتی ہیں، سسٹم کو ابیوز کیا ہوتا ہے، ظاہر ہے وہ ڈر رہے ہیں، خوف ہے انہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ساجد طاہر صاحب AR1 نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے.
FC بلوچستان نارتھ کی دیگر اداروں کے ساتھ انسداد اسمگلنگ کارروائی اور انسداد اسمگلنگ کے کامیاب آپریشن میں 21 گاڑیوں کو ضبط کیا گیا. اسمگلرز گاڑیوں میں خفیہ راستوں کے ذریعے اسمگل شدہ اشیاء لے جا رہے تھے. بیٹل نیٹس، ٹائرز، سگریٹس، بھاری مقدار میں کپڑا قبضے میں لے کر کسٹم کے حوالے کر دیا گیا. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.